अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। सितंबर के बाद पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में जो हलचल मची और मियां नवाज शरीफ की जानिब से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ जो वाज़े नैरेटिव सामने आया, उसके नतीजे में पीडीएम की जमातों में से सबसे पहले मुस्लिम लीग नून के अंदर तोड़ फोड़ करने के सिलसिले में जो कोशिशें शुरू की गई थी, आज उसमें इस्टेब्लिशमेंट को एक ज़बरदस्त किस्म की कामयाबी हासिल हुई है और साबिक वफाकी वजीर नून लीग के सीनियर रहनुमा अब्दुल कादर बलोच और बलोचिस्तान के साबिक वजीर आला सरदार सनाउल्लाह ज़हरी ने मुस्लिम लीग नून को छोड़ने का ऐलान कर दिया है। अब्दुल कादर बलोच और सरदार सनाउल्लाह ज़हरी की जानिब से वही बातें की गई जिनकी उम्मीद की जा रही थी और उन्होंने कहा कि मियां नवाज शरीफ ने फौज के खिलाफ जो बयानिया लोगों के सामने पेश किया है वो किसी सूरत हमें काबिल कबूल नहीं और नून लीग के दीगर रहनुमाओं में भी इस बयाने के हवाले से तशवीश पाई जाती है। इस सिलसिले में उन्होंने मुस्लिम लीग नून को छोड़ने का ऐलान किया और कहा कि आने वाले दिनों में वो अपनी सियासी हिकमत अमली का ऐलान करेंगे। अब्दुल कादर बलोच की जानिब से मुस्लिम लीग नून को छोड़ने से पहले वो कौन सी जमात थी जिसने उनसे राब्ता किया, पीडीएम के वो कौन से लीडर थे जिनके मोतमद खास कोयटा पहुंचे और उन्होंने अब्दुल कादर बलोच से मुलाकात की थी। आज हम इस पर भी बात करेंगे। मैं आपको इस हवाले से एक ब्रेकिंग न्यूज भी दूंगा, जबकि आज आपके साथ मैं ये बात भी शेयर करता चलूं कि पीडीएम का इजलास इतवार के रोज होने जा रहा है, जिसमें मियां नवाज शरीफ भी वीडियो लिंक के जरिए शरीक होंगे। पीडीएम का ये इजलास काफी हवालों से अहम होगा। मियां नवाज शरीफ की जानिब से जो नैरेटिव दिया गया है, इस सिलसिले में पीडीएम की जमातों के अंदर जो तशवीश पाई जा रही थी, उस पर मियां नवाज शरीफ अपनी पोजीशन क्लियर करेंगे। जरा ये भी बताते हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से जो इंटरव्यू दिया गया है उस पर भी पीडीएम के इजलास में बात होगी, जबकि कौमी वतन पार्टी और जमीयत अहले हदीस की जानिब से भी इस तरह की रिजर्वेशन सामने आ रही हैं और जराए बताते हैं कि वो भी मियां नवाज शरीफ के बयान से मुत्तफिक नजर नहीं आती। पीडीएम के इतवार को होने वाले इजलास में ये सारी जमातें भी अपनी बातें रखेंगी। जरा ये बताते हैं कि मीसा के पाकिस्तान के हवाले से जो दस्तावेज तैयार की गई है उस पर भी मुशावरत की जाएगी। मियां नवाज शरीफ को उस हवाले से आगाह किया जाएगा, जबकि पीडीएम की सूबाई सतह पर और डिस्ट्रिक्ट सतह पर तंजीम साजी के हवाले से जो पेशरफ्त हुई है वो भी इजलास के सामने रखी जाएगी। साबिक वफाकी वजीर और नून लीग बलोचिस्तान के रहनुमा अब्दुल कादर बलोच और सनाउल्लाह ज़हरी की जानिब से अपनी पार्टी छोड़ने के हवाले से मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज के तर्जमान मोहम्मद जुबैर का कहना था कि 24 अक्टूबर तक अब्दुल कादर बलोच मियां नवाज शरीफ के साथ थे और उन्होंने हमें वाज़े तौर पर कहा था कि जो मियां नवाज शरीफ का बयानिया है वो ही मेरा बयानिया है और मैं उससे मुत्तफिक हूं। उनकी नून लीग से नाराजगी का सबब यह था कि वो चाहते थे कि सरदार सनाउल्लाह ज़हरी पीडीएम के कोयटा वाले जलसे में शरीक हों और स्टेज पर उनको एक नशस्त दी जाए, जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ था कि सरदार सनाउल्लाह ज़हरी और अख्तर जान मैंगल के दरमियान सख्त किस्म के इख्तलाफात दुश्मनी की हद तक हैं और इस सिलसिले में अख्तर मैंगल ने पीडीएम की क़यादत के सामने ये बात वाज़े कर दी थी कि अगर सनाउल्लाह ज़हरी पीडीएम के कोयटा के जलसे में आएंगे तो अख्तर जान मैंगल इस जलसे में शरीक नहीं होंगे। जरा ये बताते हैं कि इस सिलसिले में जब सनाउल्लाह ज़हरी और अब्दुल कादर बलोच की जानिब से नून लीग के पाकिस्तान में मौजूद रहनुमाओं को ये बात बताई गई तो उन्होंने मियां नवाज शरीफ के साथ राब्ता किया और उन्हें इस सारी सूरत-हाल से आगाह किया। मियां नवाज शरीफ काफी अरसे से सरदार सनाउल्लाह ज़हरी से नाराज थे। बलूचिस्तान की सूबाई हुकूमत के खात्मे से पहले सरदार सनाउल्लाह ज़हरी का जो किरदार था उस पर मियां नवाज शरीफ उन दिनों से ही उनके ऊपर नाराज थे और इस नाराजगी का एक सबब ये भी था कि अपनी हुकूमत खत्म होने के बाद इस सारे अरसे के अंदर सनाउल्लाह ज़हरी मुल्क से बाहर चले गए और नून लीग के लिए उन्होंने कोई काम नहीं किया। मियां नवाज शरीफ किसी सूरत भी नहीं चाहते थे कि सरदार अख्तर मैंगल को सनाउल्लाह ज़हरी की कीमत पर नाराज कर दिया जाए,
کیونکہ پی ڈی ایم کی وہ انتہائی اہم جماعت تھی جس کا تعلق بلوچستان سے تھا۔ سردار ثناء اللہ زہری کے حوالے سے میاں نواز شریف کو پہلے ہی اطلاع تھی کہ وہ جس بیانیے پر چل پڑے سردار ثناء اللہ زہری اس کا بوجھ نہیں اٹھا سکیں گے۔ میں آج آپ کے ساتھ یہ سٹوری بھی شیئر کرتا چلوں کہ مسلم لیگ نون کے اندر درار ڈالنے کے لیے اس کے اہم رہنماؤں کو توڑنے کے لیے 2 ہفتوں سے کوششیں شروع کی گئی ہیں۔ کوئٹہ کے جلسے کے بعد اس پر انتہائی سنجیدہ قسم کی کوششیں کی گئی ہیں اور مختلف مسلم لیگ نون کے رہنماؤں سے رابطے کیے گئے ہیں، لیکن عبدالقادر بلوچ کے اوپر جو کوششیں کی گئیں اس میں وہ ادارے کامیاب ہو گئے، جبکہ بہت سے مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کو قائل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ میاں نواز شریف کے نیریٹو کے خلاف بغاوت کر دیں، لیکن اس میں کامیاب نہیں ہوئے۔ ذرائع ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ عبدالقادر بلوچ اور ثناء اللہ زہری کی اسلام آباد میں ایک اہم سرکاری افسر سے ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات کے بعد وہ کراچی گئے اور اس کے بعد یہ خبریں میڈیا کے اندر لیک کی گئیں کہ عبدالقادر بلوچ میاں نواز شریف کے نیریٹو کے خلاف ہیں اور وہ نون لیگ چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ اس سلسلے میں انہوں نے سندھ میں مسلم لیگ نون کے کچھ لیڈروں سے بھی ملاقاتیں کی اور انہیں بھی کہا کہ وہ ان کے ساتھ چلیں اور آنے والے دنوں میں ان کی حیثیت تبدیل کروا دی جائے گی، لیکن مسلم لیگ نون کے سندھ کے کچھ رہنماؤں نے اس حوالے سے انکار کیا اور عبدالقادر بلوچ واپس آ گئے۔ لیکن آج میں آپ کے ساتھ یہ سٹوری بھی شیئر کرتا چلوں کہ جس ادارے کے سربراہ سے انہوں نے اسلام آباد میں ملاقات کی، تب اس بات کا تاثر پایا جا رہا تھا کہ عبدالقادر بلوچ اور ثناء اللہ زہری مسلم لیگ نون کو چھوڑنے کے بعد تحریک انصاف کے اندر شامل ہو جائیں گے۔ لیکن آج آپ کے ساتھ میں یہ سٹوری شیئر کرتا چلوں کہ عبدالقادر بلوچ کراچی کے دورے کے بعد جب کوئٹہ پہنچے تو آصف علی زرداری کے انتہائی ایک اہم معتمد جنہوں نے بلوچستان کی حکومت کے خاتمے میں اہم کردار ادا کیا تھا، وہ کوئٹہ پہنچے اور انہوں نے عبدالقادر بلوچ سے ملاقات کی اور انہیں پیپلز پارٹی میں شمولیت کی دعوت دی۔ آج مسلم لیگ نون سے علیحدگی کے بعد عبدالقادر بلوچ سے پیپلز پارٹی کے ایک اہم رہنما نے ملاقات کی۔ سابق وفاقی وزیر سردار عمر گورگیج کے رہائش گاہ پر عبدالقادر بلوچ گئے اور ثناء اللہ زہری بھی ان کے ہمراہ تھے۔ ہمیں ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ ان کی اس ملاقات کے اندر بہت ساری باتیں طے ہوئی ہیں۔ سردار عمر گورگیج نے عبدالقادر بلوچ کو بھی اپنی جانب سے پیپلز پارٹی میں شمولیت کی دعوت دی ہے، عبدالقادر بلوچ کی جانب سے بھی ان کی دعوت کو قبول کرنے کا عندیہ دے دیا گیا ہے۔ ذرائع یہ کہتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں عبدالقادر بلوچ اپنے سیاسی مستقبل کا فیصلہ کریں گے، لیکن اس سلسلے میں انہیں کس سے اجازت لینا ہوگی وہ آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اگر وہ پیپلز پارٹی میں جاتے ہیں تو اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ شاید سیاسی صورتحال تبدیل ہو جائے گی۔ آصف علی زرداری کے جس معتمد خاص نے عبدالقادر بلوچ سے ملاقات کی تھی، اسی دن پاکستان پیپلز پارٹی بلوچستان کے صدر سے بھی عبدالقادر بلوچ کی ملاقات ہوئی۔ یہ وہ ساری صورتحال ہے کہ جب پی ڈی ایم کی تمام جماعتیں ایک پلیٹ فارم پر ایک دوسرے کو اکٹھا رکھنے کے لیے تمام اختلافات ایک طرف رکھ کر ایک ساتھ چلنے کی کوششیں کر رہی ہیں، اس دوران اگر عبدالقادر بلوچ پیپلز پارٹی کے اندر شامل ہوتے ہیں تو ایک بات واضح ہو جائے گی کہ پیپلز پارٹی کی پوزیشن پی ڈی ایم میں جو دیگر جماعتیں ہیں اس جیسی نہیں رہے گی۔ پی ڈی ایم کو 8 نومبر کو ہونے والے اجلاس میں جب میاں نواز شریف ویڈیو لنک کے ذریعے شریک ہوں گے، اس سلسلے میں ذرائع نے اس بات کی تصدیق نہیں کی، لیکن یہ بتایا جا رہا ہے کہ شاید بلاول بھٹو زرداری گلگت بلتستان سے ویڈیو لنک کے ذریعے اس اجلاس کے اندر شریک ہوں، لیکن ابھی اس بات کی کوئی تصدیق نہیں ہو سکی۔ میاں نواز شریف کی پی ڈی ایم کے اجلاس میں ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت بہت سارے حوالوں سے اہم ہے۔ وہ اپنے بیانے کے حوالے سے بات کریں گے اور ہمیں ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ میاں نواز شریف اپنے نیریٹو کے حوالے سے تمام جماعتوں کو قائل کرنے کی کوشش کریں گے اور تمام جماعتیں بھی اپنا موقف ان کے سامنے رکھیں گی۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو اسے ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اس پروگرام کو مزید بہتر بنا سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔